टीएलपी और गवर्नमेंट के दरमियान फिर से एक महाज खुल चुका है और इसकी सबसे बड़ी वजह है फ्रांस का ब्लास्फेमी को सपोर्ट करना। आज की इस वीडियो को मैंने 3 हिस्सों में डिवाइड किया है। पहले हिस्से में हम लोग बात करेंगे कि ब्लास्फेमी लॉज क्या हैं, क्यों इंटरनेशनली ब्लास्फेमी लॉज को बनाना बहुत मुश्किल है और किस तरह यहूदियों ने पूरे यूरोप और अमेरिका में अपनी मतलब के ब्लास्फेमी लॉज को इम्प्लीमेंट करवाया है। दूसरे हिस्से में बात करेंगे कि क्यों फ्रांस ब्लास्फेमी करने वालों को प्रोटेक्ट करता है और क्यों फ्रांस में ब्लास्फेमी करना अलाउ है। तीसरे हिस्से में बात करेंगे कि किस तरह हुकूमत ने पिछले 1 साल से टीएलपी को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रखा है। लास्ट में एक सोल्यूशन सजेस्ट करूंगा जिसके ज़रिए टीएलपी और गवर्नमेंट एक मेज़ पर बैठ सकते हैं मुज़ाकरात करने के लिए और जिसके ज़रिए हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्मत को पूरी दुनिया में महफूज रख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में ब्लास्फेमी जैसे एक हसास मौजू को डिस्कस करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है स्कलैन मुश्ताक। चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ब्लास्फेमी क्या है? किसी भी मजहब से एसोसिएट किसी भी चीज़ या शख्सियत का मजाक उड़ाना या उसे डिफेम करना ब्लास्फेमी कहलाता है। दुनिया में बहुत से ऐसे ममालिक हैं जिसमें ब्लास्फेमी करने वाले लोगों को सजा दी जाती है। इसमें बहुत से नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज, एशियन कंट्रीज और अरब कंट्रीज शामिल हैं। कुछ ममालिक ऐसे हैं जिसमें ब्लास्फेमी लॉज ऑन पेपर तो एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन ब्लास्फेमी करने वाले लोगों को वहाँ पर सज़ा नहीं दी जाती। इसमें बहुत से यूरोपियन कंट्रीज शामिल हैं और कुछ ममालिक ऐसे हैं जिसमें ब्लास्फेमी लॉज तो बिल्कुल एग्जिस्ट नहीं करते, लेकिन इसमें ब्लास्फेमी करने वाले लोगों को उल्टा प्रोटेक्ट भी किया जाता है। इसमें न्यूजीलैंड, कनाडा, फ्रांस और आइसलैंड शामिल है और अनफॉर्चुनेटली ये ममालिक दुनिया में सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता ममालिक भी कंसीडर किए जाते हैं। इस चार्ट में आप इन तमाम ममालिक की फहरिस्त को देख सकते हैं। दोस्तों, इंटरनेशनली ब्लास्फेमी लॉज को बनाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि अगर किसी मज़हब के करीब कोई शख्सियत या चीज़ एक सैक्रेड समझी जाती है यानी मुतबरक समझी जाती है, तो दूसरे मज़हब के करीब वही चीज़ एक विलन की हैसियत रखती है। पार्टीशन से पहले हिंदुस्तान में और आज के हिंदुस्तान में यही इशू मुसलमानों को फेस करना पड़ रहा है। एक तरफ हिंदू हैं जो कि गाय को एक बहुत मुतबरक चीज़ समझते हैं, दूसरी तरफ मुसलमान हैं जो कि गाय को ज़िबा करते हैं और उसका गोश्त भी खाते हैं। अब इंटरनेशनली अगर हिंदू चाहें कि गाय की इस्मत पे या कि इंडिया में गाय की इस्मत पे किसी किस्म का कोई कानून बने, तो वो नामुमकिन है, क्योंकि बहुत बड़ा तबका मुसलमानों का है जो कि गाय को ज़िबा करता है। इसलिए इंटरनेशनली लॉज बनाना बहुत मुश्किल है ब्लास्फेमी के। लेकिन यहाँ पर एक एक्सेप्शनल केस भी है। कहा जाता है कि वर्ल्ड वार 2 के दौरान हिटलर ने तकरीबन 60 लाख के करीब यहूदियों को मारा। लेकिन अगर यूरोप और अमेरिका में आप होलोकॉस्ट डिनाइल करें, यानी अगर आप कहें कि हिटलर ने यहूदियों को नहीं मारा, या फिर यहाँ तक कहें कि मरने वाले यहूदियों की तादाद 60 लाख नहीं बल्कि 6 लाख थी, तो इस चीज़ के डिनाइल करने पर भी आपको यूरोप और अमेरिका में होलोकॉस्ट डिनाइल के कवानीन के तहत सज़ा हो सकती है। और फ्रांस में बहुत से फ्रांस ने अपने शहरियों को इस चीज़ पर सज़ा दी है और ये दुनिया का वाहिद ब्लास्फेमी लॉ है जो बहुत से ममालिक में इम्प्लीमेंट है। फ्रांस दुनिया का पहला मुल्क है जिसमें सेकुलरिज्म के कवानीन को इम्प्लीमेंट किया गया। 1905 में फ्रांस की गवर्नमेंट ने सालों की मेहनत के बाद अपने आप को कैथोलिक चर्च से अलग किया और लेसिटे नामी एक कानून को इम्प्लीमेंट किया गया, जिसका मकसद ये था कि हुकूमत आज से किसी भी शख्सियत के मज़हब से कोई सरोकार नहीं रखती और मज़हब किसी भी शख्स का अपना इनफरादी मामला है। 16 दिसंबर 2020 को सैमुअल पैटी नामी एक फ्रांस के टीचर को एक मुसलमान ने कत्ल कर दिया, क्योंकि वो अपनी क्लास में बच्चों को फ्रीडम ऑफ स्पीच के लिए चार्ली हेब्डो के बनाए हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाके दिखाकर फ्रीडम ऑफ स्पीच पढ़ा रहे थे। अब चार्ली हेब्डो एक मैगजीन है जो कि इस तरह के काम करने में पूरी दुनिया में बहुत फेमस है। 2015 में चार्ली हेब्डो के ऑफिस पर मुसलमानों ने इसी वजह से अटैक किया था। इसके बाद फ्रांस के सदर मैक्रोन ने सैमुअल पैटी को फ्रांस का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड लीगियन ऑफ ऑनर दिया,
اس کے بعد میکرون نے مسلمانوں کے گرد فرانس میں گھیرا تنگ کرنا شروع کر دیا۔ دوستو، فرانس میں اس وقت تقریباً 50 لاکھ کے قریب مسلمان رہ رہے ہیں۔ میکرون کا کہنا تھا کہ کوئی بھی فورن ٹرینڈ امام، یعنی جو امام دوسرے ممالک سے ٹرینڈ ہیں، وہ فرانس میں کسی مسجد میں امامت اور خطابت نہیں کر سکتے۔ یہ اپنا ایک فرانس کا ورژن آف اسلام لائیں گے، جس میں جو بھی امام مسجد میں امامت کرنا چاہتا ہے اس کو فرانس سے ایک سرٹیفکیٹ لینا پڑے گا۔ بلاسفیمی کو سپورٹ کرنے والی بات کو اگر ایک سائڈ پہ رکھ بھی دیا جائے، پھر بھی فرانس کا منافقانہ چہرہ آپ کے سامنے آئے گا جب پچھلے 20 سال میں 6 کے قریب لوگوں کو ہولوکوسٹ کے انکار کرنے پر سزا دی جا چکی ہے فرانس میں۔ سب سے پہلی سزا 1998 میں دی گئی جب ایک فرینچ رائٹر روجر نے ہولوکوسٹ ڈینائل پہ کچھ لکھا تو انہیں تقریباً 37,000 یورو اور 6 ماہ کی قید سنائی گئی۔ آخری سزا 2015 میں سنائی گئی جب ایک شخص نے ہولوکوسٹ ڈینائل کیا تو اسے 2 سال کی سزا سنائی گئی۔ چارلی ہیبڈو میگزین کی بات کریں تو وہ اپنے آپ کو فریڈم آف سپیچ کا چیمپئن سمجھتے ہیں، لیکن جب ایک دفعہ چارلی ہیبڈو میگزین کے ایک کارٹونسٹ نے یہودیوں کے اگینسٹ کچھ کارٹون بنا کر شائع کیے تو یہودیوں نے چارلی ہیبڈو پر مختلف طرح کا دباؤ ڈالا کہ اس امپلائی سے معافی لے کر دیں ہمیں۔ تو اس امپلائی نے معافی مانگنے سے انکار کیا تو چارلی ہیبڈو نے اس امپلائی کو ہی جاب سے نکال دیا۔ اب اگر آپ بلاسفیمی کو اتنا ہی سپورٹ کرتے ہیں تو آپ یہودیوں کے اگینسٹ کسی بھی کارٹونسٹ کو کیوں فائر کر رہے ہیں؟ اب یورپ اور فرانس اگر بلاسفیمی کو اتنا ہی سپورٹ کرتا ہے تو پھر کیوں وہ یہودیوں کے اگینسٹ بلاسفیمی کو الاؤ نہیں کرتا؟ جب فرانس نے بلاسفیمی کو اوپنلی سپورٹ کرنے کے لیے چارلی ہیبڈو کی طرف سے بنائے گئے کارٹونز کو گورنمنٹ بلڈنگز پر لگانا سٹارٹ کیا تو پوری دنیا میں فرانس کے اگینسٹ احتجاج شروع ہوئے، اور پاکستان میں اس احتجاج کو ٹی ایل پی لیڈ کرتی دکھائی دی۔ ٹی ایل پی کا مطالبہ تھا کہ جلد سے جلد فرانس کے ایمبیسیڈر کو پاکستان سے نکالا جائے اور پاکستان فرانس سے سفارتی تعلقات کو ختم کرے۔ کافی دن احتجاج کرنے کے بعد 16 نومبر 2020 کو ٹی ایل پی اور حکومت کے درمیان ایک معاہدہ ہوا جس میں حکومت نے اس چیز کا وعدہ کیا کہ اگلے 3 ماہ کے دوران حکومت پارلیمنٹ میں ایک ریزولیشن پیش کرے گی اور اس پر پوری طرح ڈسکشن کی جائے گی کہ کب فرانس کے سفیر کو ملک سے نکالا جائے، لیکن اگلے 3 ماہ میں فرانس کے سفیر کو نکالنے کے لیے کسی قسم کی کوئی ڈسکشن پارلیمنٹ میں نہیں ہوئی۔ بعد میں ٹی ایل پی نے دوبارہ 3 ماہ کے بعد احتجاج کی کال دی تو حکومت نے 1 ماہ کا مزید ٹائم مانگا تو ٹی ایل پی نے مزید ٹائم دیا۔ 1 ماہ کے اندر بھی ٹی ایل پی کے کسی مطالبے پر کسی قسم کا کوئی کام نہ کیا گیا تو ٹی ایل پی نے اپریل میں اسلام آباد کی طرف مارچ کا اعلان کر دیا۔ 12 اپریل 2021 کو ٹی ایل پی کے امیر سعد حسین رضوی کو پولیس کی طرف سے گرفتار کر لیا گیا، جس کے بعد پورے ملک میں احتجاج شروع ہوئے۔ لیکن لاہور میں اس احتجاج کی شدت کا اندازہ آپ اس چیز سے لگا سکتے ہیں کہ ٹی ایل پی کے ہیڈ آفس کے باہر احتجاج کرنے والوں پر سیدھے پولیس کی طرف سے فائر چلائے گئے، جس میں 27 کے قریب ٹی ایل پی کے اہلکار اور 2 پولیس اہلکار اپنی جان کی بازی ہار گئے۔ 8 جولائی 2021 کو سعد حسین رضوی کو ہائی کورٹ نے رہا کرنے کا حکم دیا، لیکن ابھی تک پولیس کی طرف سے سعد حسین رضوی کو رہا نہیں کیا گیا، جس کے بعد دوبارہ اب ملک میں ٹی ایل پی کے ورکرز احتجاج کرنا شروع کر چکے ہیں۔ دوستوں، مسلسل حکومت ٹی ایل پی کے ورکرز پر مظالم کر رہی ہے، دوسری طرف حکومت کے سر پر بھی ایف اے ٹی ایف کی تلوار لٹک رہی ہے۔ دوستوں، اگر سلوشن کی بات کی جائے تو پاکستان اگر فرانس کے سفیر کو ملک سے نکال بھی دے اور فرانس سے اپنے سفارتی تعلقات ختم بھی کر لے، لیکن پھر بھی اگر فرانس میں اس طرح کے واقعات ہوئے تو پھر کیا سلوشن ہوگا؟ یا پھر اگر کسی یورپین کنٹری نے دوبارہ اس طرح کا کام کیا تو پھر پاکستان کیا کرے گا؟ کیا پاکستان ان کے ساتھ بھی اپنے تعلقات ختم کر لے گا؟ یہ کوئی آپٹیمل سلوشن نہیں ہے۔ درمیانی راستہ یہی ہے کہ ٹی ایل پی حکومت کے سامنے یہ مطالبہ رکھے کہ حکومت پوری دنیا کے تمام مسلمان ممالک اور خاص طور پہ او آئی سی کو آن پیج لے کر ایک بلاسفیمی لا اس طرح کا بنائے انٹرنیشنلی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نموز کی حفاظت کی جا سکے، جس طرح یہودیوں نے ہولوکوسٹ ڈینائل پر ایک اپنا لو بنوایا ہے، تاکہ کوئی بھی حکومت اور کوئی بھی شخصیت نموذ رسالت پر اس طرح حملہ نہ کر سکے۔ اس کے علاوہ دنیا میں کوئی بھی اس طرح کا سلوشن نہیں ہے جس سے
इस चीज़ को जड़ से ख़त्म किया जा सके। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।